अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोशनी के सफ़र में आपका मेज़बान साहिल चांडियो और आप देख रहे हैं रफ्तार टीवी न्यूज़। नाजरीन, आप जानते हैं कि मुहर्रम अल हराम का महीना चल रहा है और इस हवाले से हम बात करेंगे। आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मौलाना एहसानुल्लाह सुमरो साहब। उनसे हम जानेंगे कि मुहर्रम अल हराम महीने के क्या हक़ाइक़ हैं और हमें किस तरह मनाना चाहिए। और दूसरा ये शहादत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से बात करेंगे। लेकिन पहला मेरा सवाल उनसे ये है कि हमें मुहर्रम अल हराम कैसे मनाना चाहिए और इसका हकीकी जो है पहलू क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मुहर्रमुल हराम का महीना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ताज़ीम वाला महीना है। इस्लामी 12 महीने हैं, जिनमें 4 महीने ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने ताज़ीम वाला कहा है। मिनहा अरबाअतुन हुरुम, ज़ुल्हज्जा, ज़ुल्क़ादा और इसी तरह मुहर्रम और रजब। ये 4 महीने ताज़ीम वाले महीने। इन महीनों के अंदर क़िताल वग़ैरह अल्लाह की तरफ से मना किया गया था। तो इसी तरह हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन को भी बताया कि ये ताज़ीम वाले महीने हैं, इनके अंदर क़िताल वग़ैरह की इजाज़त नहीं है। और साथ साथ में दुनियावी एतबार से जो लोग अल्लाह को नाराज़ करते हैं या ये कि गुनाह के काम करते हैं, तो उनसे भी लोग इस महीने के अंदर ख़ुसूसी तौर पर अपने आप को बचाने का एहतमाम करें। जिस तरह अर्ज़ किया जाता है कि हम मस्जिद में आ जाते हैं तो मस्जिद में इमाम साहब कहते हैं कि जी अपना पायजामा टखनों से ऊपर रखें। तो पायजामा टखनों से ऊपर रखना ये तो हर हालत में सवाब है, और उससे नीचे रखना नमाज के अलावा भी गुनाह है। अब ये जो कहा जाता है कि मस्जिद में ऊपर रखें, ये इस वजह से कहा जाता है कि ये पहले से ही गुनाह का अमल है, और अगर आप मस्जिद में आ गए और फिर भी ये आपने गुनाह का अमल जारी रखा तो ये गुनाह आपका बढ़ जाएगा। इसी तरह फरमाया जाता है कि ये ताज़ीम वाला महीना मुहर्रम का महीना है, इसके अंदर गुनाह न किए जाएं, बल्कि इस्तग़फ़ार की जाए और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जाए। और अगर आप फिर भी ये है कि उसके बावजूद भी इस महीने में गुनाह करेंगे तो फिर आपके नामाए आमाल में गुनाहों का वबाल मज़ीद बढ़ जाएगा। तो हमें सोचना चाहिए कि शरीयत हमें क्या रास्ता देती है और अल्लाह और उसके रसूल का तरीक़ा क्या है, हम उसको देखें, हमारे उलमा क्या कहते हैं। तो सामीन गिरामी, सबसे पहले जब हमने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी मुबारक में देखा तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब भी मुहर्रम का महीना आता था तो आप 10वीं मुहर्रम का रोज़ा रखा करते थे। तो सहाबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, इस दिन तो यहूदी भी अपना दिन मनाते हैं। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब अगला मुहर्रम का महीना आएगा तो इंशाअल्लाह मैं फिर मज़ीद एक रोज़ा और भी मिला लूँगा, यानी कि 9 और 10 मुहर्रम का रोज़ा रख लेंगे ताकि हम इनकी तशब्बुह से, मुशाबिहत से बच जाएं। लेकिन आने वाला जो मुहर्रम था, इमामुल अंबिया, ख़ातमुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का दुनिया से विसाल हो चुका। फिर उसके बाद सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन ने इस अमल को जारी रखा, और इसी तरह हर साल मुहर्रम का जब भी महीना आता है तो आज से 1400 साल से पहले और अब भी और इंशाअल्लाह क़यामत की सुबह तक इसी तरह मुसलमान 2 रोज़े रखेंगे ताकि अल्लाह राज़ी हो जाए और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुश हो जाए। ये बेहतरीन अमल हैं, सुन्नत अमल हैं, शरीयत के अंदर इनकी इजाज़त है। बजाय ये कि गुनाह करने के हम ये मुबारक अमल करें, नेक अमल करें ताकि अल्लाह पाक हमसे राज़ी हो जाए। अच्छा, दूसरा ये हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि शहादत का मकाम और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत का मकाम, इस हवाले से थोड़ी रोशनी डालिएगा। जी, शहादत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये अज़ीज़ान मोहतरम, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुक़र्रर दिन था और अल्लाह की तरफ से इस दिन को एक ख़ास दिन रखा गया था। वैसे ही मुहर्रमुल हराम की ज़ाती एतबार से अल्लाह के यहाँ बहुत ख़ुसूसियात है, इस वजह से कि बनी इसराइल को जो अल्लाह पाक ने फ़िरौन से निजात अता फ़रमाई, वो भी 10 मुहर्रमुल हराम का यानी कि 10 मुहर्रम का दिन था। तो इसी तरह इसी महीने में 10 मुहर्रम को अगर अल्लाह ने सैयदना हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत वाक़या फ़रमाई, तो ये भी इस महीने की ख़ास बरक़ात की वजह से हज़रत हुसैन की शहादत का मकाम और मज़ीद बढ़ जाता है। तो ये अल्लाह की तरफ से एक इनाम था, ख़ुसूसी पैकेज था, और ख़ुद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ फ़रमाई थी कि मेरा नवासा अनक़रीब मेरे पास मुझसे जन्नत में मिलने वाला है। तो ये सारा अल्लाह के निज़ाम और अल्लाह के हुक्म से ये वाक़या रूनुमा हुआ।
سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شہادت کو قبول کیا اور اپنا خاندان، اہل و عیال سب دین کی خاطر اور دین کی سربلندی کے لیے قبول کیا۔ وہ پیچھے نہ ہٹے، وہ مقابلہ کرتے رہے، لیکن شہادت کا مقام اللہ کی طرف سے مقرر تھا، اس لیے اللہ نے ان کو شہادت عطا فرمائی۔ تو اب شہادت مل جانے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مزید بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ ہے کہ اب شہادت ہو جانے سے ہمارے لیے اب یہ حکم ہے کہ ہم ماتم نہ کریں، نوحہ وغیرہ اور اپنے جسم کے کپڑوں کا نہ پھاڑیں اور اپنے جسم پر تھپڑ نہ ماریں، بلکہ ہم یہ ہے کہ ان کی خدمات کو، ان کی قربانیوں کو سامنے رکھ کر ہم بھی یہ ہے کہ یہ عزم اور ارادہ لے کر دنیا میں زندگی گزاریں کہ مر جائیں گے، مٹ جائیں گے، لیکن کسی غیر اللہ کے سامنے، کسی جابر قوتوں کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے۔ دین کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ تو دے دیں گے، لیکن دین کی خاطر بک نہیں جائیں گے، بلکہ اپنا سب کچھ دین کی خاطر قربان کریں گے۔ تو یہ ہمیں سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت سے یہ ہمیں سبق ملتا ہے۔ لہٰذا شہادت پر غم نہیں کرنا چاہیے، افسوس نہیں کرنا چاہیے۔ ایک مرتبہ غزوہ بدر میں تقریباً 70 افراد کافروں کے بڑے بڑے لیڈر قتل ہوئے تھے، تو بعد میں جا کر ان سرداروں نے اپنے کفار کو کہا کہ تمہارے 70 لیڈر مر گئے ہیں، تو اس پر رونا نہیں، ماتم نہیں کرنی، اس لیے کہ یہ بزدلی کی علامت ہے، بلکہ اب سوچو کہ اب کس طرح ان مسلمانوں کے ساتھ مقابلہ کریں اور اپنے 70 لیڈروں کا مقابلہ اور ان سے بدلہ لے لیں۔ تو میرے عزیز دوستو، ماتم کرنے سے، رونے سے ہمارے اندر مزید بزدلی تو آ سکتی ہے، لیکن ہمت اور قوت نہیں آ سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ اسلامی جو سال کی ابتدا ہے وہ ہجرت سے رکھی گئی ہے، تاکہ مسلمانوں کے اندر، صحابہ کے اندر ہمت اور جذبہ رہے، نہ کہ میلاد سے رکھی گئی۔ میلاد کے اندر لہو و لعب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انسان اپنے آپ کو یعنی کہ ایک مستحکم نہیں سمجھ سکتا۔ یہ ہمیں شہادت سے سبق ملتا ہے۔ اچھا، مختصر ہمیں جواب چاہیے تھا 10 محرم الحرام اور شہادت امام حسین رضی اللہ عنہ کے سے ہمیں کیا نصیحت ملتی ہے؟ نصیحت یہی ملتی ہے کہ ہم اللہ کو اپنا حقیقی رب مانیں۔ اللہ رب العزت جو کہتے ہیں، جو وہ حکم دیتے ہیں، سر خم تسلیم ہو کر ہم نے اپنے اللہ کے حکم کو ماننا ہے اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی پاک شریعت پر عمل کرنا ہے۔ اب اس کے بعد ایک ہمارے اندر اللہ نے نفس لگا رکھا ہے اور ایک نفسانی خواہشات ہیں، اور دوسرا ہمارے ساتھ دشمن لعین شیطان بھی ہے۔ تو یہ دونوں نہیں چاہتے کہ ہم نیکی کا کام کریں۔ آپ دیکھتے ہوں گے کہ اس معاشرے کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو صحیح معنی میں شریعت پر عمل کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ آپ کو ایسے بھی ملیں گے کہ آدھا تو شریعت پر عمل کرتے ہیں اور آدھا یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے رسم و رواج پر عمل کرتے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستو، اللہ پاک فرماتے ہیں ادخلوا فی السلم کافہ، ہم یہ ہے کہ اسلام میں جب داخل ہوں تو پورے کے پورے داخل ہوں، رحمان کو صرف راضی کریں۔ ایسا نہ ہو کہ رحمان بھی راضی ہو اور شیطان بھی راضی ہو، تو ایسا نہیں، یہ ہماری تباہی کا سبب ہے، بلکہ ہم نے اپنے رب کو اور رحمان کو راضی کرنا ہے، اور جو رب اور رحمان چاہتا ہے، جو وہ ہمیں حکم دیتا ہے، ہم نے اس پر عمل کرنا ہے اور اس کی تبلیغ کرنی ہے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے۔ یہ اس محرم کی خاص عنوان کے حوالے سے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس مبارک مہینے کے اندر جو خرافات ہیں، جو رسم و رواج آپ دیکھ رہے ہیں، اللہ جانتا ہے کہ یہ شریعت اسلام سے ہٹ کر ہیں، بلکہ ان کو اپنانا چاہیے کہ جن پر اللہ کے نبی زندگی گزار کر گئے، سیدنا حضرت ابوبکر صدیق زندگی گزار کر گئے، عمر فاروق گزار کر گئے، سیدنا عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس طرح زندگی گزار کے گئے، ہمیں بھی ایسے ہی زندگی گزارنی چاہیے، اور جس طرح ہمارے اولیاء اللہ زندگی گزار کر گئے ہیں تو ہمیں بھی ایسی زندگی گزارنی چاہیے۔ اسی میں ہماری خیر و عافیت ہے اور بھلائی ہے، اور انشاءاللہ جنت ہمارا مقدر بنے گی۔ آمین۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے مولانا احسان اللہ سمرو صاحب، اور انہوں نے شہادت امام حسین رضی اللہ عنہ کے حوالے سے روشنی ڈالی۔ امید ہے آپ ناظرین کو پسند آیا ہوگا، اور ناظرین دیکھتے رہیے رفتار ٹی وی نیوز، اور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ ہمارا نئے آنے والا ویڈیو آپ کو ملتا رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔